नाविल इब्ने अत्ताश, किस्त नंबर 48। चौदहवीं रात का चांद वादिये पारस के खंडरात पर अपनी तमाम तर चांदनी बखेरने के बावजूद भी इनकी उदासी और वीरानी में कमी नहीं कर पा रहा था। लाइतस और बूढ़ा सोसक इस वक्त तख्ते जमशेद के साए में खड़े इन अजीमुल हैबत जीनों की जानिब देख रहे थे, जिनके बारिशों से धुले खुदरे सफेद पत्थर चांद की चांदनी में चांद की तरह जगमगा रहे थे। सोसक और लाइतस कल ही पारस में वारिद हुए थे। लाइतस ने पारसा घर से रवाना होते वक्त बूढ़े सोसक से कहा था, क्या हम शमामा को इस वीराने में तन्हा छोड़कर जाएंगे? सोसक पहले इसकी बात सुनकर चौंका और फिर कहकहा लगाते हुए बोला, तन्हा? तन्हा क्यों भाई? वो है ना गूंगा माधु, इसके होते हुए भला यहाँ कोई देव भी पर मार सकता है? लेकिन लाइतस मुतमईन न हुआ। इसने फिर कहा, मुझे डर है कि कहीं गूंगा माधु खुद ही शमामा को कोई नुकसान न पहुंचा दे। अब तो सोसक सचमुच हैरान होने लगा। क्यों? वो ऐसा क्यों करेगा? आज तक तो इसने ऐसा नहीं किया। मैं जब भी पारस जाता हूँ शमामा को इसी के सुपुर्द करके ही तो जाता हूँ। लेकिन तुम्हें ये ख्याल क्यों आया? वो शमामा को कभी बुरी नजर से नहीं देखता। तुम नहीं जानते, वो काफी उम्र का है और शमामा तो इसके हाथों में जवान हुई है। वो मुझसे बढ़कर इसकी हिफाजत करेगा। गूंगा है, बहरा है, लेकिन बेहद वफादार और बहादुर भी है। और फिर सबसे बड़ी बात कि वो नस्लन मग है। सोसक की बातें सुनकर लाइतस बिल्कुल भी मुतमईन न हुआ, लेकिन चुप हो गया। दरअसल इसे सोसक के घर में पहली रात न भूलती थी, जब गूंगा माधु सोए सोए अचानक किसी भयानक बुदरू की तरह बेदार हो गया था। लाइतस ने कभी ये बात सोसक को ना बताई थी, क्योंकि फिल हकीकत इसे अपना एक वाहिमा समझता था। वो दोनों तख्ते जमशेद के सीने चढ़ने लगे। रात आधी से ज्यादा बीत चुकी थी और चौदहवीं का चांद आसमान के वस्त में जगमगा रहा था। बूढ़ा सोसक पहले दिन अपनी जिस नातवानी का जिक्र कर रहा था, आज इसके बदन में लाइतस को वो कहीं ना दिखाई दी। वो लाइतस की निस्बत कदरे आहिस्तगी से लेकिन बतदरीज तख्ते जमशेद के बुलंदो बाला जीने तय करता चला गया। तख्त की सतह पर पहुंचकर बूढ़ा सोसक चंद लम्हे के लिए सांस लेने को रुका और फिर दोनों कसरे ताचारा की तरफ बढ़ गए। ये वही जगह थी जहां लाइतस पहले भी आ चुका था। चांद की चटकी हुई चांदनी में तख्ते जमशेद की बुलंदी से कदीम पारस के खंडरात और भी ज्यादा भयानक दिखाई दे रहे थे। सोसक लाइतस से पहले कसरे ताचारा के टूटे हुए सदर दरवाजे से महल में दाखिल हुआ। चांद की चांदनी छन छन कर महल के उबले हुए फर्श पर आ रही थी। गिरे हुए सुतून चांदनी में यूं दिखाई दे रहे थे जैसे अभी अभी किसी ने इन्हें कत्ल करके गिरा दिया हो। चांदनी में ईस्तादा सुतूनों के साए भयानक दिखाई दे रहे थे। यूं लगता था जैसे हर सुतून के पास एक देव खड़ा इनका रास्ता रोकने पर आमादा है। बूढ़ा सोसक बिला झिझक चलता हुआ मुख्तलिफ राहदारियों और भारी भरकम मेहराबों के नीचे से गुजरता चला गया। वो यूं आगे बढ़ रहा था जैसे हर रास्ता इसका देखा भाला हो। यहाँ तक के सोसक लाइतस को लिए इस वसी हाल में आ पहुंचा जिसे लाइतस ने पहले भी देख रखा था। ये सीढ़ी दर सीढ़ी नीचे ही नीचे उतरता हुआ एक स्टेडियम नुमा हाल कमरा था। बूढ़ा सोसक जीना ब जीना नीचे तह में उतरने लगा। अब लाइतस के दिल में तजस्सुस और दहशत धीरे धीरे घर करने लगी। दरअसल इस उखड़े उखड़े हुए इस वीरान हाल के कमरे की बनावट ही ऐसी थी जैसे कदीम यूनान में एक दूसरे को कत्ल करने का खेल खेलने वाले पहलवान हुआनुमा स्टेडियम की तह में एक दूसरे के साथ पंजा आजमाई करते थे।
इस होलनाक हाल की बुलंदो बाला छत जगह जगह से टूटी हुई थी और चांद की चांदनी में मिट्टी के वो ढेर साफ दिखाई दे रहे थे जो छत के गिरने से गहरे हाल के फर्श पर लग गए थे। जिन जीनों से ये दोनों उतर रहे थे वो जीने भी जगह जगह से उधड़े हुए थे। हर दरार से बेशुमार झाड़ियां और घास फूस सर निकाले सोसक और लाइतस को देख रही थी। मान लाइतस का पैर अटका, इसने झटका खाया और फौरन संभल गया, लेकिन एक छोटा सा पत्थर इसकी पैर की ठोकर से नीचे की तरफ लड़क गया। बहुत ही बड़े इस हाल के जीनों पर से लड़कता हुआ पत्थर तह तक ऐसी गूंजदार आवाज के साथ गड़गड़ाता चला गया कि लाइतस का दिल धक से रह गया। लेकिन आज वो खौफजदा नहीं था, वो एक मजबूत इंसान था और अपनी मंजिल के करीब पहुंचकर खौफजदा न होना चाहता था। बिलाखिर वो दोनों तमाम जीने उतरकर इस कुआनुमा हाल के तह में आ गए। अब दोनों बिल्कुल खामोश थे, यहाँ तक कि चांदनी ने इनकी खूब रहनुमाई की थी। लेकिन अब सोसक ने जो रास्ता इख्तियार किया था वो पूरी तरह तारीकी में डूबा हुआ था। ये एक दायरवी सीढ़ियों को काटती हुई किसी दर्रे से मुशाबहा राहदारी थी। गालिबन अपने वक्त में इस रास्ते के जरिए स्टेडियम की तह में जानवर लाए जाते थे। इस तारीक और भयानक दर्रे से गुजरते हुए लाइतस ने चश्मे तसव्वुर में देखा कि स्टेडियम के तमाम जीने नशिस्तों तक हखामंशी शहजादियों और उमरा से पुर हैं। नीचे चमकते दमकते फर्श पर कोई बाजीगर अपने घोड़े के साथ या कोई पहलवान बिखरे हुए शेर के साथ पंजा आजमाई का तमाशा दिखा रहा है। इस राहदारी को दर्रा कहना ही मुनासिब था, क्योंकि जमीन से लेकर ऊपर तक ये गोल दायरे में घूमते हुए स्टेडियम के जीनों को काट कर बनाई गई थी। चांद की चांदनी यहाँ इसलिए न पड़ रही थी कि दर्रे के इख्तिताम पर गालिबन इस जमाने में छत के तौर पर लोहे का जंगला रखा गया था, क्योंकि मोटी मोटी आहनी सलाखें अभी तक दीवार के दोनों सिरों से झांक रही थी। रोशनी न आने की वजह गालिबन इन्हीं सलाखों के साथ लिपटी हुई वो जंगली बेलें थी जिन्होंने दर्रे को ऊपर से किसी साइबान की तरह ढांप रखा था। तारीक दर्रे से गुजरकर लाइतस एक और राहदारी में मुड़ गया। वो अब इतने नीचे आ चुके थे कि गोया तख्ते जमशेद के ऊपर नहीं बल्कि अंदर घुसे हुए थे। यहाँ मुकम्मल तौर पर तारीकी थी। यकायक सोसक रुक गया। दोनों अंधेरे में एक दूसरे का हेवला सा देख रहे थे। बूढ़े सोसक ने अपने लिबास में हाथ डाला और एक छोटी सी डबिया बाहर निकाली। यूं ही सोसक ने लकड़ी की वो डबिया खोली। रोशनी किसी नन्हे मुन्ने चांद की तरह तारीक राहदारी में फैल गई। लाइतस हैरान रह गया। रोशनी का हाला ज्यादा बड़ा और तेज नहीं था, लेकिन इसकी रंगत हल्की हल्की नीली और आंखों को भले लगने वाली थी। लाइतस के चेहरे पर हैरत देखकर सोसक ने मुस्कुराते हुए कहा, ये दरअसल एक पत्थर है। इसे अगर हमेशा सूरज की रोशनी से छुपा कर रखो तो ये खुद रोशन हो जाता है, लेकिन सूरज की रोशनी इस पर कुछ वक्त के लिए पड़ जाए तो फिर ये कई माह तक दोबारा रोशन नहीं होता। मैं इसे लकड़ी की डबिया में रखता हूँ। ये भी मेरे पुरखों की निशानी है। अब सोसक चंद कदम आगे बढ़ा तो एक खुदरी संगी दीवार ने इनका रास्ता रोक लिया। सोसक ने बगैर कुछ तवक्कुफ के अपने हाथ में पकड़े रोशनी का हाला दीवार के एक कोने पर डाला। यहाँ लाइतस को खुदरे पत्थर के सिवा कोई काबिले जिक्र चीज दिखाई न दी, लेकिन सोसक ने अपने थैले से लोहे का एक कदरे लंबा टुकड़ा निकाला और दीवार पर एक जगह जोर जोर से जरबे लगाने लगा। लाइतस हैरान था कि जिस जगह सोसक हथौड़े की तरह जरबे लगा रहा था वहां से पत्थर भुरभुरा होकर तेजी से टूटता चला जा रहा था। ये एक अजीब बात थी। कोई पत्थर इतनी तेजी से भुरभुरा होकर नहीं टूटता था। लाइतस की हैरत को महसूस करके सोसक ने अद्भुत बताया, ये पत्थर नहीं है, चूने की मिट्टी है। मैं जब यहाँ आता हूँ इसको यहाँ से खुरच कर निकाल देता हूँ और जब जाने लगता हूँ ताजा मिसाला लगाकर इसे बंद कर देता हूँ। चंद ही दिनों में इसकी रंगत दूसरी दीवार जैसी हो जाती है।
جب مجھے تسلی ہو جاتی ہے کہ اس رخنے کی رنگت دوسری دیوار جیسی ہو گئی ہے تو میرا کام مکمل ہو جاتا ہے اور میں یہاں سے واپس چل دیتا ہوں۔ بس اتنے ہی دن پارس میں قیام کرتا ہوں۔ کچھ ہی دیر میں چونے کی مٹی گر کر گر گئی اور وہاں ایک رخنا دکھائی دینے لگا۔ اب لائتس کو اس رخنے میں کسی چمکدار دھات کا ایک مضبوط کڑا نظر آ رہا تھا۔ سوسک نے اس گول کڑے میں اپنا پنجہ ڈالا اور پوری قوت سے کڑے کو باہر کی طرف کھینچا۔ ایک چمکیلی زنجیر کڑے کے ساتھ باہر کھینچتی چلی آئی۔ لائتس اس کڑے اور زنجیر کی رنگت پر حیران تھا کہ سوسک پھر بولا، یہ بنائی تو لوہے سے گئی ہے، لیکن خواہ منشی عہد کے آہن گروں نے لوہے کے ساتھ نہ جانے کیا چیز ملائی ہے کہ اب یہ زنجیر زنگالود نہیں ہوتی۔ زنجیر کھینچنے کی دیر تھی کہ گڑگڑاہٹ کی آواز سنائی دینے لگی اور پھر اگلے لمحے ایک چھوٹا سا چکور پتھر اپنی جگہ سے پیچھے ہٹ گیا اور دیوار میں اتنا خلا پیدا ہو گیا جس میں ایک آدمی لیٹ کر بمشکل داخل ہو سکتا تھا، لیکن پتھر جو پیچھے ہٹا تھا پیدا ہونے والی سرنگ کے راستے سے نہیں ہٹا تھا۔ یہی سوچ کر لائتس حیران ہوا کہ آخر یہ کوئی راستہ ہے تو وہ آگے کیسے جائیں گے، لیکن سوسک بڑا بے دھڑک اندھے منہ لیٹ کر اس کے اندر داخل ہو گیا۔ اگلے لمحے سوسک سرنگ میں سیدھا ہونے کی بجائے غالباً بائیں جانب کسی نظر نہ آنے والے سوراخ میں گم ہو گیا۔ لائتس نے بھی اس کی پیروی کی۔ جو ہی لائتس اس چھوٹے سے خلا میں لیٹ کر داخل ہونے کے بعد بائیں جانب موجود گھمتے ہوئے سوراخ میں داخل ہوا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ سوراخ کوئی سرنگ نہیں تھا، بلکہ ایک بہت بڑے کمرے میں کسی گول نل کی طرح کھلتا تھا۔ سوسک اور لائتس کمرے میں داخل ہو گئے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی سوسک نے اندرونی جانب نصب اسی طرح کی ایک زنجیر کھینچی اور گڑگڑاہٹ کی آواز کے ساتھ ہی ان کے پیچھے پتھر اپنی جگہ پر جا پہنچا۔ اب گویا وہ دیوار پہلے کی طرح برابر ہو چکی تھی۔ جس کمرے میں وہ دونوں داخل ہوئے تھے وہ کمرہ بھی بے حد خستہ حال تھا۔ مکڑی کے اتنے بڑے بڑے جالے کمرے میں پھیلے ہوئے تھے کہ سوسک انہیں ہاتھوں کی مدد سے ہٹاتا ہوا آگے بڑھتے ہوئے یہ کہنے لگا، دیکھ لو، 1 سال میں مکڑی پورے کمرے میں جالے بن دیتی ہے۔ حالانکہ میں ہر مرتبہ یہاں آتا ہوں تو واپس نکلنے سے پہلے اس کمرے کو صاف کرتا ہوں۔ اگر میں ایسا نہ کروں تو ان جالوں میں سے گزرنا ناممکن ہو جائے۔ جو ہاتھوں سے جالے ہٹتے گئے، جالوں کی دیوار میں خود بخود ایک راہداری پیدا ہوتی چلی گئی۔ سوسک کمرے میں سے نکلا تو اب وہ ایک تنگ سی راہداری میں تھا، لیکن یہاں بھی مکڑی کے جالوں کی کثرت تھی۔ بہرحال چلتے چلتے وہ راہداری کے اختتام پر آ گیا۔ یہاں پہنچ کر لائتس کو لگا راستہ بند ہے اور پتھریلی دیوار ان کا راستہ روکے کھڑی ہے، لیکن سوسک نے دیوار کے کونے سے مکڑی کے جالے ہٹائے تو لائتس کو لوہے کا ایک کنڈا دکھائی دیا۔ اس کنڈے کو سوسک نے پہلے مخصوص انداز میں چند جھٹکے دیے اور پھر جو ہی ایک طرف گھمایا تو سامنے کی دیوار بہت معمولی سی سرسراہٹ پیدا کرتی ہوئی بہت ہی آہستہ رفتار سے ایک طرف سرکنے لگی۔ لیکن دیوار کے سرکتے ہی لائتس کی آنکھیں چندھیا گئی۔ اس کے سامنے ایک جگمگاتا ہوا دروازہ تھا جو دیوار کے بالکل عقب میں گویا چھپا دیا گیا تھا۔ دروازے پر لگی دھات کی پتریاں تو شاید اسی لوہے سے بنی تھی جو لائتس نے باہر زنجیر میں دیکھا تھا، لیکن دروازے پر جڑے چھوٹے چھوٹے جواہرات پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہے تھے۔ دروازے پر پیتل کا ایک بڑا تالا لگا تھا جسے ایک کپڑے کی مدد سے محفوظ رکھنے کے لیے باندھ دیا گیا تھا۔ سوسک نے اس تالے سے کپڑا ہٹایا اور سیدھا کھڑا ہو گیا۔ لائتس، یہ ہے وہ دروازہ جسے میں نے پہلے کبھی نہیں کھولا۔ اس کے اندر کون سی دنیا آباد ہے کوئی نہیں جانتا۔ جو جانتے تھے وہ سب مر گئے۔ اب اگر تم چاہو تو اپنی چنوتی پوری کرنے کے لیے اس تالے کو کھول کر اندر داخل ہو جاؤ۔
لیکن میں تم سے ایک بہت ضروری بات کرنا چاہوں گا۔ میں نے تم سے کچھ نہیں چھپایا، میں تمہیں یہاں تک لے آیا۔ میں تمہیں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرے دل میں تمہیں دھوکہ دینے کا خیال نہیں، لیکن یہاں سے آگے جانے کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ ہمیں یہاں سے آگے نہیں جانا چاہیے۔ صدیوں سے کوئی اس دروازے کے اندر داخل نہیں ہوا۔ اندر اجنبی مذاہب کے خداؤں کو قید کر کے رکھا گیا ہے۔ مصر اور بابل کی وادی، مصر اور بابل کی دیوی دیوتاؤں کے مجسمے اور ہندوستان کے اصنام کثیر اس تہخانے میں صدیوں سے قید ہیں۔ نہ جانے کون کون سی ارواح خبیثہ اس تہخانے کے اندر رہتی ہوں گی۔ میں نے یہی سنا ہے کہ اس تہخانے میں داخل ہونے والا اگر بچ کر نکل آئے تو سمجھو کہ وہ انسان نہیں کوئی اوتار ہے، لیکن تم پھر بھی مزید ہو تو میں تمہیں اکیلا اندر نہیں جانے دوں گا۔ میں تمہارے ساتھ اندر جاؤں گا تاکہ جو کچھ پیش آئے ہم دونوں کے ساتھ پیش آئے۔ لائتس نے سوسک کی بات سن کر کہا، اگر ایسی بات ہے کہ یہ تہ خانہ ارواح خبیثہ کا مسکن ہو سکتا ہے تو میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ میرے ساتھ اندر نہ آئیں۔ میں تو موت کی چنوتی پہلے ہی قبول کر رکھی ہے، اور اب تو پہلی بار مجھے یوں لگ رہا ہے کہ میں سچ مچ اپنی چنوتی پوری کر لوں گا۔ لائٹس کی بات سن کر بوڑھے سوسک نے کپ کپاتی ہوئی آواز میں کہا، نہیں، میں ہر قیمت پر تمہارے ساتھ جاؤں گا۔ شاید میری تپسیہ اور نسلی تقدس جمشید کے اس تہخانے میں تمہارے کام آئے۔ یہ کہتے ہی سوسک نے چابی نکالی اور پیتل کے بڑے سے تالے میں ڈال دی۔ وہ چند لمحے لوہے کی یہ موٹی چابی دائیں رخ گھماتا رہا۔ اگلے ہی لمحے کھٹاک آواز کے ساتھ تہخانے کا دروازہ کھل گیا۔ لائٹس دل میں بڑے عجیب سے جذبات محسوس کر رہا تھا۔ وہ ایک ایسے دروازے کا پٹ دھکیلنے جا رہا تھا جسے نہ جانے کتنی صدیوں سے کھولا نہیں گیا تھا۔ لائٹس کے دل میں عجیب طرح کی تجسس آمیز کیفیت تھی۔ اس نے دروازے کے پٹ کو دھکیلا، لیکن اسے لگا کہ صدیوں سے بند یہ دروازہ معمولی دباؤ سے نہیں کھلے گا۔ چنانچہ لائٹس نے پوری قوت سے اپنے دونوں ہتھیلیاں دروازے کے پٹ پر رکھتے ہوئے ایک زوردار جھٹکا دیا اور دروازہ جیسے گہری نیند سے بیدار ہو گیا۔ چرچراہٹ کی زوردار آواز کے ساتھ دروازے کا ایک پٹ کھل گیا۔ تب لائٹس نے اسی طرح دوسرا پٹ بھی کھول دیا۔ سامنے ایک عجیب دنیا تھی۔ دروازہ کھلتے ہی سب سے پہلی نظر لائٹس اور سوسک کی جس چیز پر پڑی وہ ایک بھیانک اور بدہیبت مجسمہ تھا، شاید کسی قہر کی دیوی کا مجسمہ، جس پر چاروں طرف سے مکڑی کا جالا بنا ہوا تھا، لیکن اس دیوی کی آنکھیں سرخ انگاروں کی طرح روشن دروازے میں داخل ہونے والے لائٹس اور سوسک کو گھور رہی تھی۔ یہ مجسمہ دروازے سے چند قدم کے فاصلے پر ہی کمرے کے عین وسط میں نصب تھا۔ لائٹس اور سوسک ٹھٹک کر رک گئے۔ انہیں یوں لگا جیسے مجسمہ انہی کو گھور رہا ہو۔ روشنی کا حالت دور تک نہ جا سکتا تھا، چنانچہ مجسمے کے عقب میں تاریکی ہی تاریکی دکھائی دے رہی تھی۔ البتہ چھت سے لے کر فرش تک مکڑی کے جالوں کی مختلف تانے کسی مہین پردے کی طرح کمرے کی اشیاء کو اپنے پیچھے چھپائے کھڑی تھی۔ لائٹس اور سوسک آگے بڑھے۔ یہ ایک لمبا مستطیل کمرہ تھا جس کی دونوں دیواروں کے ساتھ مفتوحہ ممالک کے خداؤں کی قطاریں مدتوں سے اپنے عبادت کرنے والوں کی راہ دیکھ رہی تھی۔ یہ مٹی، پتھر اور پیتل کے بتوں کی قطاریں تھی جن کے پیروں میں ہخامنشی فاتحین کے احکامات سے بھاری زنجیریں ڈال کر انہیں گویا سچ مچ کا قیدی بنا لیا گیا تھا۔ لائٹس کے ذہن میں ان بتوں کو دیکھ کر عجیب و غریب خیال پیدا ہونے لگے۔ یہ مختلف مفتوحہ ممالک کے شکست خوردہ اصنام تھے۔ اسی حال میں لائٹس کو اپنے مطلب کی کوئی چیز دکھائی نہ دی اور وہ آگے بڑھ گئے۔ ہال کمرے کا اختتام ایک چھوٹی سی راہداری پر ہو رہا تھا۔ راہداری کی چھت بے حد بلند تھی، جس کی وجہ سے یہ راہداری بھی ایک درہ ہی معلوم ہوتی تھی۔
नीली रोशनी की हाले में वो सीधा दीवारों पर हखामंशी नक्शो निगार को देखते हुए और लकड़ी के जालों को हटाते हुए लाइतस और सोसक फूंक फूंक कर कदम उठाते आगे बढ़ रहे थे। राहदारी खत्म हुई तो इसी तरह का एक जर्री दरवाजा इनका मुंतजिर था। सोसक ने हाथ बढ़ाकर दरवाजे का पट हटाया तो यकलख्त एक कदम पीछे हट गया। इसे यूं लगा जैसे अंदरूनी कमरे में कोई शख्स चल फिर रहा हो। लाइतस ने हैरत से सोसक की जानिब देखा। सोसक ने होंठों पर उंगली रखकर श की आवाज निकाली और सरगोशी में कहा, मुझे लगा अंदर कोई है, बेहतर है कि हम यहीं से लौट जाएं। लेकिन लाइतस यहां तक आकर वापस जाने वाला नहीं था। इसने बेधड़क कमरे का दरवाजा खोला और अंदर घुस गया। ये एक बुलंदो बाला, वसीओ अरीज और बिल्कुल गोल कमरा था, जिसकी छत इतनी ऊंची थी कि गोया पूरे तख्ते जमशेद के नीचे ये हॉल बना दिया गया था। हॉल के बीचों बीच लाइतस को एक बहुत बुलंद कामत सफेद पत्थर का बना बुत दिखाई दिया, जिसका निचला धड़ इंसान का था, जबकि ऊपरी धड़ किसी माफूकुल फितरत मखलूक की शक्ल पर बनाया गया था। बुत के कई हाथ चारों तरफ फैले हुए थे और यूं लगता था जैसे वो अपने नजदीक आने वाले को पकड़ लेना चाहते हों। गोल हॉल कमरे की दीवार के साथ साथ दायरवी सूरत में अनगिनत मुजस्मे रखे थे। ये सब कभी इन कौमों के खुदा थे जो किसी जमाने में अपने आप को इस धरती की सबसे ताकतवर मखलूक शुमार करती थी। हर बुत देखने में इंतहाई अजीबुल खलकत और गुसीदा था। यकायक लाइतस की नजर एक इंसानी कद के बराबर पथरीले मुजस्मे पर पड़ी और इसे यूं लगा जैसे किसी ने इसको पैरों तले से जमीन खींच ली हो। ये मुजस्मा स्याह बुसीदा दीवार के साथ खड़ा एक लिहाज से दीवार ही का हिस्सा महसूस हो रहा था, क्योंकि मुजस्मा स्याह पत्थर से बनाया गया था। लेकिन जिस बात की वजह से लाइतस दहल कर रह गया वो ये थी कि ये मुजस्मा हूबहू सोसक के खतरनाक गूंगे माधु की शक्ल का था, बल्कि ऐसे लगता था जैसे माधु जानबूझकर बुत बना इनके सामने खड़ा हो। और फिर अगला लम्हा तो लाइतस पर पहले से ज्यादा चौंका देने वाला था, क्योंकि इसने माधु के मुजस्मे की पथरीली आंखों में यकायक जिंदगी की लहर देख ली थी। वही पुरस्रार नीली आंखें। लाइतस ने जल्दी से सोसक को आवाज दी, जो कदरे फासले पर खड़ा एक और बुत को देख रहा था। लेकिन जो ही सोसक लाइतस के पुकारने पर नजदीक आया, लाइतस पर हैरत का एक और पहाड़ टूटा। वो मुजस्सिमा जिसे थोड़ी देर पहले लाइतस ने दो बड़े मुजस्मों के दरमियान खड़े देखा था, अब अपनी जगह से गायब था। लाइतस को यकीन हो गया कि हो ना हो इस वसी और इस तहखाने में अरवाह खबीसा का डेरा है। वो दिल ही दिल में आयाते कुरानी का विर्द करने लगा। तहखाने की तारीकी, सन्नाटा और होलनाकी अब लाइतस पर असर अंदाज होने लगी थी। इसने अपने सर को जोर से झटका और बज़ाहिर बेपरवाही से कंधे उचका दिए। अब वो दोनों इस गोल हाल कमरे के हर कैदी मुजस्मे को देखते जा रहे थे। दरअसल लाइतस को किसी ऐसी मूर्ति की तलाश थी जो मशरकी मुमालिक से लाई गई हो, मूर्ति बुत मत से मुतल्लिक हो। यही वजह थी कि वो हर एक एक मुजस्मे को गौर से देखते हुए आगे बढ़ रहे थे। यकायक लाइतस को अपने अकल में खटका महसूस हुआ। सोसक ने भी वो आवाज सुन ली। दोनों बुरी तरह चौंक कर पलटे, लेकिन ये न देख सकी कि वो क्या चीज थी जो दरवाजे से बाहर की तरफ भाग गई। बस एक साया सा था जिसे दोनों ने महसूस किया। और बूढ़ा सोसक फर कदीम जरतश्ती जुबान में मुख्तलिफ वज़ाइफ और मंत्र पढ़ने लगा। भागता हुआ साया तारीकी में शामिल होकर इसका हिस्सा बन चुका था। वो दोनों अभी घूमकर अंधेरे में इसी जानिब मोड़ कर रहे थे कि इन्हें यकायक गोल कमरे की एक दीवार की अकब से चलते हुए कदमों की आवाज सुनाई दी। इसका मतलब था कि इस हाल कमरे के पार भी मजीद तहखाने और कमरे हैं, लेकिन इनका रास्ता कहाँ था?
بار بار دیکھنے کے باوجود بھی انہیں کوئی ایسا راستہ دکھائی نہ دیا۔ پرلی طرف کسی کے چلنے کی آواز اب نزدیک آ رہی تھی۔ یہ کوئی شخص ہی معلوم ہوتا تھا۔ لائٹس اور سوسک کی سانسیں سینے میں اٹکنے لگی۔ صدیوں سے بند اس تہہ خانے میں کون ہو سکتا تھا؟ یقیناً کسی بھوت یا آسیب کی چلنے کی آواز ہی انہوں نے سن لی تھی۔ لائٹس نے اپنی تمام تر شکتیوں کو جمع کر کے ہر قسم کے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے خود کو تیار کرنا شروع کر دیا۔ مکڑی کے جالوں سے بنے مہین پتوں کے پیچھے ایستادہ تپتی آنکھوں سے دیکھتی ہوئی مورتیاں گویا لائٹس اور سوسک کی حالت پر ہنسنے لگی، لیکن لائٹس کے کان بدستور دیوار کی پرلی طرف لگے رہے۔ قدموں کی آواز اب دیوار کے نزدیک آ کر رک گئی تھی۔ لائٹس اور سوسک کی پھٹی پھٹی آنکھیں اسی جانب دیکھ رہی تھی۔ مان دیوار میں گڑگڑاہٹ کی آواز پیدا ہوئی اور گول دیوار کے ساتھ ایک چھوٹے سے چبوترے پر رکھا ایک بھیانک شمشیر بردار مجسمہ یوں گھوم گیا جیسے اس کے پیروں میں پہیے لگے ہوں، اور اگلے لمحے لائٹس اور سوسک کے سامنے دیوار کے اندر ایک تاریک دروازہ منہ پھاڑے کھلا ہوا تھا۔ تاریک دروازے کے سائے میں لائٹس کو یوں لگا جیسے وہی سیاہ مجسمہ جو تھوڑی دیر پہلے اس کی نگاہوں سے غائب ہو گیا تھا اب تاریکی کا حصہ بنے اس کے سامنے کھڑا ہو۔ یہ انتہائی دل دہلا دینے والا منظر تھا۔ بوڑھے سوسک کے منہ سے بے ساختہ اہورا مزدا کا نام نکل گیا۔ اہورا مزدا! یہ سچ مچ مادو تھا، سیاہ فام خطرناک گونگا جس کا گٹا ہوا بدن ہمیشہ ننگا رہتا تھا اور ہمیشہ ایک میلا سا لنگوٹ اس کے نچلے دھڑ پر بندھا رہتا تھا۔ نیم تاریکی میں کھڑے مادو کو پہچانتے ہی سوسک بری طرح تھر تھر کانپنے لگا۔ مادو کی آنکھوں میں اب وہی رنگت شولوں کی طرح لپک رہی تھی جسے پہلے بھی لائٹس متعدد بار دیکھ چکا تھا۔ اچانک لائٹس نے دل ہی دل میں فیصلہ کیا کہ وہ زندگی کی آخری سانس تک اس خطرناک طاقتوں کے مالک شخص سے ٹکرائے گا۔ یہی بات سوچ کر لائٹس کی ہمت بڑھی اور اس نے کسی گرجتے ہوئے بادل کی طرح کڑک کر پوچھا، مادھو، کس راستے سے آئے ہو تم یہاں اور کیوں آئے ہو؟ لائٹس کے لہجے کی کڑک سن کر حال میں موجود تمام مورتیاں سہم گئیں، لیکن مادھو انہیں شعلہ بار نگاہوں سے لائٹس کو دیکھنے لگا۔ کچھ دیر تک وہ لائٹس کو یوں ہی دیکھتا رہا اور پھر یکا یک لائٹس اور سوسک یہ جان کر دنگ رہ گئے کہ مادھو گونگا نہیں تھا، بول پڑا تھا۔ میں نے تمہیں منع کیا تھا، میں نے تمہیں بار بار منع کیا تھا کہ تم کھنڈرات سے کچھ لے جانے کی کوشش مت کرنا۔ تمہیں میں نے بتایا تھا کہ میں گزشتہ 1500 سال سے ان کھنڈرات کا رکھوالا ہوں۔ مجھے خود داریوش اعظم نے قصر تاسارا کے رئیس محل مقرر کیا تھا۔ تب سے آج تک میں بڑی دیانتداری کے ساتھ اپنے فرائض نبھاتا آیا ہوں۔ میں نے کبھی کسی کو یہاں سے کچھ لے جانے نہیں دیا۔ ثبوت دیکھنا چاہتے ہو تو آؤ میرے ساتھ۔ اتنا کہتے ہی مادھو جس تاریک راہداری سے آیا تھا اسی میں مڑ گیا۔ اس کے پیروں کی آواز سنائی دیتی رہی۔ سوسک کی حالت مادھو کی باتیں سننے کے بعد نہ جانے کیوں زیادہ خراب ہونے کی بجائے بہتر ہونے لگی، لیکن لائٹس اس محیر العقور شہر طلسمات میں زندگی کی سب سے بڑی حیرتوں سے دوچار ہو رہا تھا۔ لائٹس ابھی وہیں کھڑے کچھ سوچ رہا تھا کہ سوسک بڑے اطمینان کے ساتھ روشنی کا حالہ ہاتھ میں لیے اسی جانب بڑھ گیا۔ لائٹس نے بھی اس کے پیچھے نئی دکھائی دینے والی راہداری میں قدم بڑھا دیے، اور پھر جو ہی یہ دونوں اس اندرونی راہداری میں داخل ہوئے، ان کے پیچھے گڑگڑاہٹ کی ایک ہولناک آواز کے ساتھ دیوار میں پیدا ہونے والا خلا بند ہو گیا۔ لائٹس نے چونک کر پیچھے دیکھا، لیکن پھر فوراً اسے مڑ کر سوسک کے ساتھ چلنا پڑا، کیونکہ سوسک چونکا بھی نہیں تھا اور بڑے اطمینان سے روشنی کا حالہ ہاتھ میں لیے آگے بڑھ رہا تھا۔ تقریباً 100 قدم چلنے کے بعد انہیں دور ہی سے نیم تاریکی میں کھڑا مادھو دکھائی دیا۔
माधु इस अंदाज में खड़ा था जैसे इनका मुंतजिर हो। जो ही इन दोनों को आते देखा, हाथ बढ़ाकर लकड़ी का एक चरचराता हुआ दरवाजा खोल दिया। अगले लम्हे वो दरवाजे से अंदर दाखिल हो चुका था। अभी लाइतस और सोसक इस होलनाक कमरे की नजदीक पहुंचने ही वाले थे कि कमरे में एक मिशल जल उठी। और फिर जब वो कमरे के दरवाजे पर पहुंचे तो लाइतस कमरे का मंजर देखकर मारे हैरत के बेहोश होते होते बचा। यहाँ कमरे में चारों दीवारों के साथ इंसानी ढांचे खड़े थे और कमरे के बीचों बीच इंसानी सरों का एक मीनार छत तक जाता हुआ इस्तादा था। मिशल का शोला फड़फड़ा रहा था। चुनांचे लाइतस को कमरे में खड़े इंसानी ढांचे हरकत करते हुए दिखाई दिए, लेकिन मिशल बरदार यानी माधु खुद इनके सामने नहीं था। वो दरवाजे से हटकर खड़ा था। यही वजह थी कि वो इन दोनों को दिखाई न दे रहा था। मगर लाइतस को इस वक्त बहुत हैरत हुई जब इसने सोसक को बिला खौफो खतर मुर्दा इंसानों के इस मरकज में दाखिल होते देखा। अब लाइतस के लिए बाहर खड़ा रहना मुमकिन नहीं था, चुनांचे वो भी सोसक के पीछे चलता हुआ मुर्दा खाने में घुस गया। इस कमरे में दाखिल होते ही सबसे पहले मिशल बरदार की निगाह मिशल बरदार की तरफ नजर घुमाई तो ये जानकर हक्का बक्का रह गया कि मिशल एक दीवार में नस्ब थी और माधु वहां नहीं था। लेकिन लाइतस बार बार इन अरवाहे खबीसा से टकरा जाने का तहैया अपने दिल में दोहराता और आयतल कुर्सी का विर्द करना शुरू कर दिया। इसी असना में इसी राहदारी से जिससे गुजरकर अभी अभी वो इस कमरे में दाखिल हुए थे, लाइतस और सोसक को कदमों की आवाज सुनाई दी। दोनों ने घूमकर राहदारी में देखा। माधु आ रहा था। वो अपने मखसूस अंदाज में चलता हुआ दरवाजे के बीचों बीच आकर ठहर गया। अब इसकी शोले लपकती नीली आंखें लाइतस पर जमी हुई थी। मिशल का भड़कता हुआ शोला इसके चेहरे पर रोशनी की लपक डालता तो वो पहले से ज्यादा भयानक दिखाई देने लगता। कुछ देर वो इसी तरह लाइतस को घूरता और फिर सनसनाती हुई आवाज में बोला, मैंने तुम्हें कहा था कि तुम्हें मुकद्दस मूर्ति नहीं तोड़ने दूंगा। ये मूर्ति मेरे पास कोशाना अहद के जमाने से एक अमानत के तौर पर महफूज है। इतना कहकर माधु ने अपना हाथ तारीकी से रोशनी की तरफ बढ़ाकर दिखाया तो इसमें बालिश भर की एक छोटी सी मूर्ति थमी थी। ये मूर्ति मुझे जिस बुद्ध भिक्षु ने अमानत के तौर पर दी थी, इसने कहा था कि वो खुद मुझसे आकर ये मूर्ति वसूल करेगा। ये आज से 1100 साल पहले की बात है। मैं इसी वक्त से इसकी हिफाजत कर रहा हूँ और इसी भिक्षु का इंतजार कर रहा हूँ। मैंने जब तुम्हें देखा था तो मुझे तुम्हारी शक्ल में इसी भिक्षु की झलक दिखाई दी, लेकिन तुम मुसलमान थे और भिक्षु नहीं हो सकते। आज से 1100 साल पहले जब वो मेरे पास आया था तब इसके जिस्म पर सुर्ख लिबास था। ये मूर्ति मैं किसी और को नहीं दे सकता, इस मूर्ति के असल वारिस को ही दूंगा। लाइतस माधु की अजीब बातें हैरत के समंदर में गोते खाते हुए सुन रहा था। गोया अब तक की तमाम कहानी सच थी। लाइतस ने कुछ बोलना चाहा, लेकिन इसी लम्हे माधु सोसक की तरफ मुतवज्जो होकर बोला, और तुम सोसक, तुम तो मग हो। मुझे देखो, मैं कितना दयानतदार हूँ। हजारों साल से इन खंडरात की एक एक चीज की हिफाजत कर रहा हूँ। हत्ता कि एक बुद्ध मत के भिक्षु ने मुझे जो अमानत सौंपी थी, मैं इसकी भी आज तक हिफाजत कर रहा हूँ। लेकिन तुमने साइरस के साथ गद्दारी की, तुमने अपना फर्ज नहीं निभाया और अहद तोड़ दिया। तुम्हारी सजा भी मौत से कम नहीं होगी। लेकिन न जाने क्यों सोसक माधु की बात सुनकर ना तो चौंका और ना परेशान हुआ। अब लाइतस ने अजीब इंसान के साथ पहली मर्तबा बात की। ए हजारों साल तवील उम्र मुहाफिज, तूने मुझे पहचानने में गलती की। मैं वही भिक्षु हूँ जो आज से 1100 साल कबल तुम्हें मिट्टी की ये मूर्ति सौंप गया था। मैंने ही तुम्हें बताया था कि इसमें महात्मा बुद्ध की माला का 17वां मनका है
افسوس، تو نے مجھے پہچاننے میں غلطی کی۔ لائتس کا لہجہ بھی عجیب تھا اور اس کی آواز میں گرج بھی غضب کی تھی۔ یکا یک اسے مادھو جیسے پراسرار شخص کی آنکھوں میں حیرت کی جھلک نظر آئی۔ تب مادھو نے کہا، تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ میں نے تمہیں پہچاننے میں غلطی کی؟ لائتس کو اپنا تیر نشانے پر بیٹھتا دکھائی دیا، چنانچہ اس نے اپنی آواز کو مزید بارور بناتے ہوئے کہا، میرے پاس ثبوت ہے، میرے پاس ہے ثبوت۔ اتنا کہہ کر لائتس نے یکا یک اپنے گریبان میں ہاتھ ڈالا اور اپنی قمیض پھاڑتے ہوئے اپنے سینے پر ثبت بدھ کے بوسے کی مہر دکھائی۔ لائتس کو خود بھی پتہ نہ چل سکا کہ اتنی پھرتی میں آخر اس سے یہ حرکت کیسے سرزد ہوئی، لیکن اس حرکت کا نتیجہ بڑا حیران کن نکلا۔ پراسرار مادھو ہکا بکا رہ گیا۔ اس کی آنکھوں میں اس قدر شدید حیرت تھی کہ بے حس کڑا سوسک بھی چونک اٹھا۔ مادھو سب کچھ بھول کر راہداری کی تاریک حصے سے آگے بڑھا اور روشنی میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ اب وہ لائتس کے بالکل نزدیک کھڑا تھا۔ اس نے مشل کی روشنی میں لائتس کے سینے پر ثبت بدھ کی وہ مہر دیکھی جو لائتس نے اپنا سفر مکمل کرنے پر بامیان میں لگائی تھی۔ پراسرار مادھو کی حالت یکسر بدل گئی۔ اس نے فوری طور پر مٹی کی مورتی لائتس کے سامنے پیش کرتے ہوئے کہا، اہورا مزدا کے لیے مجھے معاف کر دینا، میں نے تمہیں پہچانا نہیں، لیکن سچ تو یہ ہے کہ 1100 سال سے تمہاری یہ امانت سنبھالے میں ان ویرانوں میں تمہارا منتظر بھٹک رہا ہوں۔ میرے زمانے کے سب خدام شاہی مکت ہو کر اگلی دنیا میں چلے گئے، لیکن میں اس منکے کا بوجھ لیے ابھی تک موت کی میٹھی نیند سونے کی خاطر تڑپ رہا ہوں۔ اہورا مزدا کا شکر ہے کہ تم اس خطرناک منکے کو واپس لینے کے لیے آ پہنچے ہو۔ لائتس نے جھپٹ کر اس کے ہاتھ سے مٹی کی مورتی چھین لی۔ اب لائتس کو اس بھکشو کا شراب یاد آ رہا تھا جس نے ٹیکسلا کے بادشاہ کو منکا نہ دینے پر شراب دیا تھا۔ یہ منکا دوسرے بھکشو کے پاس آیا تو اس کے لیے دنیا تاریک ہو گئی۔ اس نے مٹی کی ایک چھوٹی سی مورتی میں اس منکے کو چھپایا اور اپنے وقت کے تخت جمشید کے نگران کو یہ امانت مورتیوں کے قید خانے میں چھپا کر رکھنے کی درخواست کی اور کہا کہ میں ایک دن یہ امانت لینے کے لیے لوٹوں گا۔ بھکشو کے سینے پر بدھ کا بوسا تھا۔ اس نے وہی بوسا تخت جمشید کے نگران کو دکھایا اور اپنے لوٹانے کی نشانی بتائی۔ لائتس نے سوچا کہ منکے کا تیسرا شراب محل کے نگران پر پڑا تھا جو صدیوں سے ایک خبیث روح بن کر ان کھنڈرات میں اسی بھکشو کا منتظر تھا۔ جو ہی مورتی لائتس کے ہاتھ میں آئی، مادھو دوڑ کر کمرے کے ایک کونے کی طرف بڑھا اور وہاں پڑے ایک مرتبان کو اٹھا کر اپنے اوپر انڈیل لیا۔ سیاہ رنگ کا سیال مادھو کے بدن پر آیا اور اگلے لمحے مادھو نے دیوار میں نصب مشل اکھاڑ کر اپنے بدن کے ساتھ لگا دی۔ ایک خوفناک شعلہ بھڑکا جیسے آتش کدے کا الاؤ جل اٹھا ہو۔ لائتس اور سوسک ہکا بکا کھڑے مادھو کو دیکھ رہے تھے اور وہ چیخے چلائے بغیر دھڑ دھڑاتا ہوا جل رہا تھا۔ مورتی لائتس کے ہاتھ میں آ چکی تھی، چنانچہ اس نے سوسک کو فوراً واپس چلنے کے لیے کہا۔ اگلے لمحے وہ دونوں تہہ خانے سے باہر کی جانب دوڑتے چلے گئے۔ سوسک اور لائتس محل کے تہہ خانے سے باہر آئے تو صبح ہو چکی تھی۔ سورج مشرق سے اپنی پہلی کرنیں قصرے تازارہ پر پھینکتے ہوئے تمسخر آمیز انداز میں مسکرا رہا تھا۔ دونوں باعجلتیں تخت جمشید سے اترے اور شہر کی جانب چل دیے۔